बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान खलील अहमद। एक दिन के वक्फे के बाद, क्योंकि इस सियासी बहरान में वक्फा देना बड़ा ज़रूरी था कि कुछ चीज़ें डेवलप हो रही थी और जो है उसको देखना पड़ रहा था, और आज सूरत हाल इंतहाई वाज़े हो गई है। जो सबसे बड़ी बात है, जिस तरह मैंने कहा कि मीर कुदूस बिज़िंजो जो हैं वो जादूगर हैं और सियासत के बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, और वो अपने कार्ड इतने अच्छे तरीके से खेलते हैं कि अगला देखता ही रह जाता है। जिस तरह मैंने कहा कि पहले कि JUI का मूड था कि वो अपना वज़ीर आला लाएगी, और वो इस बात पर जो है जो तहरीक एतमाद पेश करने वाला ग्रुप है उससे बातचीत करेगी। इन 2 दिनों में हमने देखा कि 48 घंटों में मौलाना वासिक की जो है वो वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर कुदूस बिज़िंजो से 2 जो है बार मुलाकात हुई है, और मेरे ज़राए के मुताबिक इन मुलाकातों में बर्फ़ पिघल गई है। और आज एक JUI के सूबाई अमीर मौलाना वासिक का इंटरव्यू भी हमने देखा, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर ये तहरीक एतमाद हमारी मशावरत से जमा कराई जाती तो हम इस पर ज़रूर गौर करते। और उन्होंने माजी में JUI के साथ जो साबिक वज़ीर आला जाम कमाल के दौर में ज़्यादतियाँ हुई उनका भी जिक्र किया कि हमारे लोगों को बख्तरबंद गाड़ियों के ज़रिए जो है उड़ाया गया, और उनका यही कहना था कि हमारा मशावरती इजलास जो है जारी है और हम सियासी सूरत हाल देख के जो है ना फ़ैसला करेंगे। दूसरी तरफ हमने देखा कि साबिक वज़ीर आला जाम कमाल ने जो है आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो उनके साथ वो लोग थे और वो थे, उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो कुछ और ही बता रही थी। तो ये सूरत हाल जो है काफ़ी डेवलप हुई है। इसके अलावा सरदार यार मोहम्मद रिन जो हैं वो इस्लामाबाद गए थे, वहाँ उन्होंने मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करनी थी, ताहम उनसे मुलाकात उनकी नहीं हो सकी, और मौलाना अताउल्लाह से उनकी मुलाकात हुई और इस मसले पे उन्होंने बातचीत की। इस हवाले से तो हमारे पास कोई मालूमात नहीं है कि उन्होंने क्या कहा, लेकिन ताहम जो मेरे ज़राए उनका यही कहना है कि ये एक सूबाई मामला है, और सूबाई अमीर जो मौलाना वासे जो हैं वो कोयटा में मौजूद हैं, वही इसका फ़ैसला करेंगे ज़मीनी हक़ाइक़ देख के। तो इन गुज़िश्ता 48 घंटों में बहुत सी चीज़ें चेंज हुई है। हमने देखा कि जिस दिन पार्लिमानी पार्टी का बाप का इजलास था, उसी दिन जो है उसी रात को कुदूस बिज़िंजो जो हैं वो अपने वज़रा के हमरा मौलाना वासे की रहाइश का मुलाकात हुई। पहले वफूद की सतह पे बातें हुई, गपशप हुई, मुलाकात हुई, उसके बाद फिर उनकी 1-on-1 मुलाकात हुई जो काफ़ी देर जो है वो जारी रही, और जिसमें बड़े जो ज़राए हैं बाप पार्टी के, उनका कहना है कि मुलाकात काफ़ी मुफीद रही है, मुस्बत रही है, और इसमें दोनों तरफ की जो बॉडी लैंग्वेज थी वो काफ़ी इम्प्रूव हुई है, और जो बर्फ़ थी वो एक तरह की पिघल गई है। जो गिले शिकवे JUI की तरफ से थे वो वज़ीर आला कुदूस बिज़िंजो को जो है मौलाना वासा ने बताया, जिस पे उन्होंने कहा कि वो पूरी तरह यकीन दहानी कराई कि वो इंशाअल्लाह वो उन्हें कोई गिला शिकवा नहीं रहेगा। उसके बाद हमने देखा कि फिर वो साबिक वज़ीर आला जाम कमाल भी जो है वो कोयटा पहुँच गए, और उन्होंने भी मुलाकातों का सिलसिला शुरू किया, और उन्होंने भी मौलाना वासे से जो है मुलाकात की, और इस मुलाकात में साबिक वज़रा और मौजूदा अरकान असम्बली उनके साथ थे, जिसमें खुल के बलूचिस्तान की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल थी उस पर तबादला ख्याल हुआ। ताहम इस हवाले से भी जो JUI के ज़राए उनका यही कहना है कि मौलाना साहब ने वो तमाम चीज़ें साबिक वज़ीर जाम कमाल के सामने रखी, और जो मौजूदा हुकूमत में जो अपोजिशन के साथ जो हुकूमत का रवैया है उसको भी रखा और उसका मवाजना किया गया, और उसमें बताया गया कि हमारी जो सूबाई मजलिस आमला का इजलास है वो जारी है, मशावरती इजलास, जैसे ही वो किसी हतमी फ़ैसले पे पहुंचती है तो हम उससे आपको आगाह कर देंगे। तो ये सूरत हाल है। लेकिन जो बलूचिस्तान के सियासत पे गहरी नज़र रखते हैं सीनियर सियासी तजज़ियाकार, उनका यही कहना था कि जो तहरीक अदम एतमाद है वो उन्हें दम तोड़ते हुए नज़र आ रही है, क्योंकि चीज़ें जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो बहुत कुछ बता देती है। और जिस तरह सूबाई वज़ीर आला मीर कुदूस बिज़िंजो और उनके सूबाई काबीना के अरकान और उनके एहतियादियों की बॉडी लैंग्वेज है वो बहुत ज़्यादा जो है मुतहर्रिक हैं, और वो बहुत काम कर रहे हैं, और वो राब्ते कर रहे हैं, वो मुलाकातें कर रहे हैं, और जो थोड़े बहुत गिले शिकवे हैं वो भी वज़ीर आला बलूचिस्तान जो है वो बर वक्त दूर कर रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ आज मैंने आपको पहले बताया कि जो साबिक वज़ीर आला जाम कमाल ख़ान की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उनके जो चेहरे थे वो उतरे हुए थे, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि मेरे ज़राए ने बताया कि JUI और जो बाप पार्टी के दरमियान जो बर्फ़ थी वो पिघल गई, और काफ़ी चीज़ों पे जो है उनकी मुस्बत बातचीत आगे पड़ी है, जिसके नताइज बहुत जल्द सामने आएंगे। दूसरी तरफ
ہم نے دیکھا کہ آج اب وہ سے کچھ دیر پہلے ہی وزیر اعلیٰ کا ایک بیان آیا ہے کہ دوسری ایک اہم بات جو میں آپ کو بتاؤں کہ قائم مقام گورنر بلوچستان میر جان جمالی نے جو ہے وہ بلوچستان اسمبلی کا اجلاس 26 مئی کو طلب کر لیا گیا، یعنی کل نہیں پرسوں یہ اجلاس ہوگا، جس میں وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف امیر قدوس بزنجو کے خلاف جو ہے تحریک عدم اعتماد ٹیبل کی جائے گی، پیش کی جائے گی، اور اس پر بحث ہوگی۔ اس کے بعد پھر رائے شماری کے دن کا دن مقرر کیا جائے گا کہ اس دن رائے شماری ہوگی۔ اب سے کچھ دیر پہلے ایک بیان وزیر اعلیٰ بلوچستان امیر قدوس بزنجو کا جو ہے وہ آیا ہے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ وہ جو اجلاس ہوگا اس میں جو باب پارٹی کے اکثریت میں جو ارکان ہیں وہ اس میں شرکت نہیں کریں گے، اور جو لوگ جو باب پارٹی کے ارکان اس اجلاس میں شرکت کریں گے انہیں منحرف قرار دیا جائے گا، اور 63A کے تحت ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور ان کو ڈی سیٹ کیا جائے گا۔ اور انہوں نے کہا کہ باب پارٹی کی اکثریت میرے ساتھ ہے اور ہم اپنی بہت ہی اچھے طریقے سے اس تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنائیں گے۔ تو اب احزاب کی جنگ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، اور جس کو کہتے ہیں ڈوم ڈے وہ بہت قریب آ گیا ہے۔ صورتحال سب کے سامنے ہے، آتی جا رہی ہے، چیزیں واضح ہوتی جا رہی ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے ایک دن جو وی لاگ میں وقفہ دیا اسی حوالے سے تھا کہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری تھا۔ اب وہ ملاقاتوں کی خبریں جو ہیں وہ ذرائع سے ہم تک پہنچی ہیں، جس سے ہم نے بھی ایک اندازہ لگایا کہ قدوس بزنجو جو ہیں وہ کافی حد تک سنبھل گئے ہیں۔ اور ایک اور اہم بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ بلوچستان نیشنل پارٹی کا موقف ہے، اور مجھے کسی انتہائی باوثوق ذرائع نے بتایا کہ صوبائی جو مجلس عاملہ کا اجلاس ہو رہا تھا JUI کا، اس پہ ویڈیو لنک پہ جو ہے وہ سردار اختر مینگل کو لیا گیا اور ان سے اس حوالے سے مشاورت کی۔ تو انہوں نے پہلے گلہ کیا کہ ہم جو ہے 4 سال اتحادی رہے ہیں، اپوزیشن میں بیٹھے، ہماری دکھ سکھ اور خوشیاں سانجھی تھی اور ہمیشہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ مشوروں پہ چلے ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ نے بالکل اعتماد میں نہیں لیا، انہوں نے گلہ کیا، شکوہ کیا۔ بہرحال ان کا کہنا تھا کہ PDM کا جو اجلاس تھا اس میں اس حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی تھی کہ اگر وفاق میں تبدیلی ہوتی ہے تو بلوچستان میں بھی تبدیلی ہوگی، اور اب اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم پھر تبدیلی کی طرف جائیں، وزیر اعلیٰ کو تبدیل کریں، بجٹ سر پہ ہے، اس کے علاوہ کچھ پتہ نہیں ہے کہ کب تک جو ہیں وہ اسمبلیاں جو ہیں وہ رہتی ہیں نہیں رہتی ہیں کب، لہٰذا اس چھوٹے سے پیریڈ کے لیے جو ہے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگانا جو ہے وہ کافی مشکل فیصلہ ہوگا، لہٰذا JUI اس پہ سوچ بچار کرے اور کوئی اچھا فیصلہ کرے جو کہ بلوچستان اور اس کے عوام کے لیے اچھا ہو۔ دوسری طرف آج جام کمال نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ وہ اب تک پارٹی کے صدر ہیں، اور جو الیکشن کمیشن ہے اس کی ویب سائٹ اور الیکشن کمیشن کے پاس اب تک جو تمام پیپرز ہیں، جو تمام کارروائی ہوتی ہے وہ میرے نام پہ آتی ہے اور وہاں میں صدر ہوں، لہٰذا پارلیمانی لیڈر نہیں بلکہ صدر جو ہے وہ ڈی سیٹ کر سکتا ہے، اور اگر جس نے بھی جو ہے اس تحریک عدم اعتماد میں اپنا ووٹ استعمال نہیں کیا تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ یہ تو اب آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کون یہ حق استعمال کر سکتا ہے۔ تاہم صورتحال انتہائی دلچسپ ہو گئی ہے، اور اب صرف 48 گھنٹے سے بھی کم وقت رہ گیا ہے کہ بلوچستان اسمبلی کا اجلاس ہوگا، اور اس میں جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد پیش کی جائے گی۔ تو اس دن ہم دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہوگی، تو لہٰذا تمام تر صورتحال جاننے کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ تمام معلومات آپ تک فوری طور پر پہنچ سکیں۔ شکریہ۔